वेलकम बैक नाज़रीन। पास साहब, चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए। वो कहते हैं कि जो नैब का कानून है वो कारोबारी शख्सियात के खिलाफ गलत इस्तेमाल किया गया। मेरे पास ऐसे लोगों के नाम मौजूद हैं जिन्हें नुकसान पहुंचाया गया। वो कहते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी अकाउंटेंट को बिठाकर 10 रुपए की गलती निकाली जाए। दूसरी जानिब जस्टिस मंसूर अली शाह कहते हैं कि इस वक्त इंतखाबात सर पर हैं, मेरे जहन में एक ही हल है कि नई पार्लियामेंट आकर तरमीम को ख़त्म कर दे, वरना तो ऐसे तो पूरा निज़ाम ख़त्म हो जाएगा। जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस नैब तरमीमी एक्ट के ऊपर समाअत का सिलसिला जारी है, दूसरी जानिब नैब ने दोबारा कार्रवाइयों का सिलसिला भी शुरू कर रखा है। आप नैब कानून का, तरमीमी कानून का मुस्तकबिल क्या देखते हैं, और क्या अभी भी कौम को और आपको नैब से कोई उम्मीद बांधनी चाहिए कि बिला इम्तियाज़, बिला तफरीक करप्शन के खिलाफ एहतसाब हो सकता है? भट्टी साहब, बात यह है कि चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान इंतहाई मोहतरम शख्सियत हैं और उनकी इस रिमार्क्स में बिल्कुल इत्तफ़ाक़ करता हूँ। इससे पहले भी मैंने अर्ज़ किया था कि मिस यूज़ जो हुआ है वो कारोबारी हजरात से हुआ है जिनसे पैसे वसूल किए गए हैं, और आईओ के पास इतना इख्तियार है कि अगर कोई प्ली बारगेन करना चाहता है तो वो डायरेक्टली कोर्ट में नहीं सबमिट करता, उसके लिए ज़रूरी है कि आईओ एंडोर्स करे जी। और आईओ के जो इख्तियारात हैं वो इतने वसी हैं कि उसको सिर्फ वो एक सिग्नेचर करने के लिए, कि ये एंडोर्स करने के लिए कि प्ली बारगेन मुलज़म करना चाहता है, तो उसके लिए वो करोड़ों रुपए उनसे लेता है और एज ऑफ राइट क्लेम करता है जी। मेरा ख्याल है ये भी ख़त्म होना चाहिए। ये सहूलत जो अक्यूज़ड हैं उनको मिलनी चाहिए कि वो डायरेक्टली कोर्ट में एप्लीकेशन दे के कहें जी कि मैं प्ली बारगेन करना चाहता हूँ। दरमियान में ये आईओ की जो सिग्नेचर्स की रिक्वायरमेंट है उससे काफ़ी कुछ उसको सहूलत हो जाएगी। हो सकता है वो प्ली बारगेन जब पैसे देने आए तो उसके हिस्से के पैसे भी गवर्नमेंट टैक्स चक्कर में चले जाएं, गवर्नमेंट के ख़जाने में चले जाएं। तो इसके अलावा जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब फरमा रहे हैं, दो चीज़ें उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त की हैं जी। एक तो उन्होंने इब्तदा में ही ये जो पिछली तारीख पेश थी उसमें लाउड एंड क्लियर कहा कि ये फुल बेंच सुनना चाहिए जी। और जिस पे ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने वो रिफ्यूज़ किया, उस बात पे एग्री नहीं हुए। लेकिन उनका जो रीज़न थी वो ये थी कि एक ऐसा शख्स आया है यहाँ पे अदालत में जो कि पार्लिमान की गई तरमीम को चैलेंज कर रहा है जी। और वो पार्लिमान का हिस्सा था, क्यों वो पार्लिमान से चला गया और अदालत में आके ये काम कर रहा है? ये बात उसको चाहिए थी कि पार्लिमान में करता, एजिटेट करता, वहाँ पे अपोजिशन करता, अपना कौम को पता चलता कि तो बड़ा वैलिड है, असूली तौर पे ऐसा होना चाहिए था। लेकिन ये भी तो एक सर अलमिया है कि आम आदमी करप्शन करे तो प्ली बारगेन करे, कौमी खजाने में रकम जमा कराए, और जो बड़े बड़े सरकर्दा नाम है, फेक बैंक अकाउंट्स, अरबों रुपए के स्कैंडल सुनते रहे, रिकॉर्ड जमा हो गया, उसके बाद एक कानून में वही पार्लियामान तरमीम करती है और सब लोगों को क्लीन चिट मिल जाती है। ये रविश भी तो सर गलत है। देखें, मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि बहुत सारे केसेस का वजूद नहीं होता सिरे से, और जब पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन होती है, और वो मसलन ये अब मैं रोकड़ी साहब की ही मिसाल दूंगा, भाई ये मेरे बैठे हैं, मैं किसी और का नाम नहीं लेता, ये पॉलिटिशियन है, गवर्नमेंट चेंज हुई है, ये अपोजिशन में चले गए, इन पे एक केस बन जाता है और वो केस झूठा है, उसकी कोई ग्राउंड नहीं है, तो फिर रोकड़ी साहब के पास क्या रह जाता है मां सिवाय इसके कि वो देखें। ये सारी चीज़ें हैं। आप एक केस मुझे बता दें जो केस साबित हुआ है, मुझे बता दें किस पॉलिटिशियन के खिलाफ हुआ है। सिर्फ दो ही वजूहत है। नंबर वन कि उसमें पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हुई है, नंबर टू उसमें इतना इन्वेस्टिगेशन में इतने फ्लॉज हैं और इतनी नाअहली है कि वो एविडेंस को इस तरीके से कलेक्ट नहीं कर सके जिस तरह के करना चाहिए था, और कोर्ट्स जो हैं वो उस फाइल से बाहर नहीं जा सकती। वो नहीं देखती कि इतने अरब रुपए का, इतने करोड़ों रुपए का है, वो देखती है कि इल्ज़ाम क्या है। इल्ज़ाम चाहे 100 रुपए का है या 100 अरब का है, इल्ज़ाम होता है, उसको साबित करना पड़ता है। बिल्कुल ठीक। खुर्रम साहब, आपसे जानना चाहूँगा, अब दोबारा ये बात हो रही है कि, और ये खबरें ज़ेरे गर्दिश हैं कि आने वाले दिनों में नैब एक्टिव होने जा रहा है और बड़े बड़े नाम खिलाफ तवक्को गिरफ्तार होने जा रहे हैं। आप बड़े बाखबर हैं, बाखबर हलकों में उठना बैठने आपका, क्या वाकई ही कोई बड़ी गिरफ्तारी होने जा रही है? और ये भी कहा जा रहा है कि ऐसी गिरफ्तारी भी अमल में आ सकती है जिसके बारे में कोई सोच नहीं सकता। तो ये किन गिरफ्तारियों की बात की जा रही है? सर, मैं उन गॉसिप्स पे तो नहीं जाऊंगा,
میں اتنا کہوں گا کہ اگر انٹینشنلی کرپشن نہ کی جائے، جی یعنی آپ انٹینشنلی چیزوں کو کرپٹ کر کے ماڈیفائی کر کے پیش نہ کریں، اور نیب اور دیگر جو ادارے موجود ہیں جی وہ کام کرنا چاہیں تو ان کے پاس اتنا سپیس ہے، جی اگر وہ زیادتیاں نہ کر رہے ہوں۔ پاشا صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ گورنمنٹ آئے گی، وہ اپنے مقاصد کے لیے بندے لگا کر وکٹمائز کرے گی، اس کے علاوہ وہ ریاست پاکستان کی فلاح نہیں سوچے گی، بالکل صحیح، وہ اپنے سکور سیٹل کرے گی اپنا، کیونکہ انفارچونیٹلی ہمارا جو پولیٹیکل سسٹم ہے وہ وکٹمائزیشن پر بیسڈ ہے، صحیح، اور ہمارا جو سرکاری ملازم ہے وہ خوفزدہ ہے، جی ہمارا جو تاجر ہے وہ گلٹی ہے۔ بالکل صحیح، یہ تین چیزوں کو دیکھیے۔ جی اب اگر کرنا چاہیں، جی پھر اگر کرنا چاہیں، نیب کے پاس بالکل اتنی پاور بھی موجود ہے اور ان کو ایگزیکٹ چیزوں کا بھی پتہ ہے، دیگر ایجنسیز بھی موجود ہیں، ایف آئی اے بھی موجود ہے، اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ کس نے کیا کیا ہوا ہے۔ میں کئی دفعہ کہتا ہوں کہ 1 گھنٹے کی جو انویسٹیگیشن ہے، مجھے بٹھائے اگر کوئی سامنے، اور ابھی جیسے ڈیجیٹلائزڈ ہو گئی نادرا تمام چیزوں میں، 1 گھنٹے میں میری ایک چیز باہر آ جائے گی، اور میرے سے یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ یہ تم نے 3.5 لاکھ کا یا 2 لاکھ کا یہ کیسے لیا۔ بالکل صحیح، یعنی کوئی اتنا مشکل نہیں ہے آج ان چیزوں کا آن ریکارڈ لا کر انویسٹیگیشن کرنا، گھنٹے میں بندہ اس پوری چیز کے اندر آ جاتا ہے۔ تو وہ لوگ جنہوں نے کھربوں کھائے ہیں یا جنہوں نے بے انتہا مال کھایا ہوا ہے، ان کو پکڑنا کو مشکل ڈاکٹر کام صاحب ہے۔ ایسے بہت سے لوگوں کو آپ ذاتی طور پہ جانتے ہیں، اگر نیب میں آپ سے سوال ہے، نیب آپ کو بلایا کہ ہمیں اسسٹ کریں، ہمیں کچھ بتائیں، میں حاضر، آپ حاضر ہیں کرپشن کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے، نیب کا ساتھ دینے میں کے لیے؟ ریاست کے لیے حاضر ہوں۔ کتنے ایسے لوگوں کا نام آپ دے سکتے ہیں نیب کو؟ میں ایک کا تو نام لیا نا جس کا آپ نے تھوڑا سا دکھ ظاہر کیا، جس کے اوپر ادے تے کرتوت میں سارے تو میاں لے جا کے۔ کیا استحکام پاکستان پارٹی کے اندر ایسے لوگ ہمیں نظر نہیں آئیں گے جن کے ہاتھ کرپشن میں رنگے ہوئے ہیں؟ یقین کریں استحکام پاکستان نہیں، میرے گھر میرا والد جو قبر کے اندر ہے نا، اگر اس کے بھی ہاتھ رنگے ہوئے نا، اسے قبر سے بھی نکال کے کھینچ کے لے آؤ گے نا، میں خاموش ہوں گا بس۔ لیکن اگر پارٹی میں وہاں تو اپنے خاموش نہیں کہ میں کدھر خاموش رہنے والا آدمی ہوں؟ میں نے کہا مجھے جہاں آپ کہیں گے حاضر ہو ریاست کے لیے، بتا کہ اس بندے نے جرم کیا، انویسٹیگیٹ کر کے تو گواہی دے گا، جہاں میں گواہی دے سکوں گا، جہاں میری گواہی بنتی ہے، خالی باتیں نہیں، میں حاضر۔ بالکل صحیح۔ ڈاکٹر صاحب آخری سوال ہے آپ سے، کرپشن پاکستان ایک ایسا نسور ہے جس نے پاکستان کی بنیادوں کو کھوکھلا کر دیا ہے، بیڈ گورننس نے بدترین طریقے سے ہمیں متاثر کیا ہے۔ اب اس سارے کرپشن کے خلاف کوئی بڑی کارروائی یا مؤثر کارروائی ہوتے ہوئے آپ دیکھتے ہیں، یا کوئی بڑا ایسی تبدیلی، ایسی اصلاحات دیکھ رہے ہیں جس سے ہماری کوئی ڈائریکشن ٹھیک ہو سکے؟ عوام کا جینا دو بھر ہو چکا ہے۔ سر آپ کا جو ریاست ہے وہ وکٹم ہے، آپ کو ایک بہت سٹرونگ گورننس کی ضرورت ہے، ایک بہت سٹرونگ پولیسنگ کی ضرورت ہے، جرائم کو روکنے کے لیے ایک بہت سٹرونگ اتھارٹی کی ضرورت ہے۔ اتھارٹی کے بغیر کوئی بھی گورنمنٹ آئے جو کمپرومائزڈ ہو اور جو پھر جا کر چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر لین دین شروع کر دے، پاکستان ٹھیک نہیں ہوگا۔ ایک سٹرونگ اتھارٹی اس ملک کو ٹھیک کر سکتی ہے، دیٹس دا کنکلوژن، چاہے جو مرضی کوئی تھیوریاں اور پیش کرتا رہے۔ بالکل صحیح۔ اور ریاست وکٹم ہے، اس کے درخت سے لے کے، اس کے معدنیات سے لے کے، اس کے پانیوں سے لے کے، ہم نے چھوڑا کیا ہے، اس کے پہاڑوں سے لے کے۔ نیپال کے اندر ایک ہے وہ ماؤنٹ ایوریسٹ، اور اس کی آپ فلائٹیں گننا شروع کریں نا دن کی، اور 5 اسٹار ہوٹل وہاں دیکھ کے پریشان ہوں گے۔ ہم نے آج تک اپنے کیٹو کو نہیں سنبھال سکے۔ بالکل صحیح، یعنی ہمارے پاس تو کیا کچھ نہیں ہے بھائی۔ بالکل درست۔ پائے صاحب آپ سے مختصر جاننا چاہوں گا، جو احتساب کا نظام ہے اور جو نیب ہے، کیا اس کے اندر اصلاحات ابھی بھی ممکن ہے، یا عوام کو توقع یا امید اب ختم کر لینی چاہیے؟ اصلاحات بالکل ممکن ہے۔ میں ایک اور مثال آپ کو دے دوں، ایک یہاں پہ ڈائریکٹریٹ ہے اینٹی کرپشن، اس کا ڈائریکٹر وہ لگایا گیا ہے کہ جو خود اگر اس کی سابقہ زندگی پہ نظر پڑے تو وہ ریونیو ڈپارٹمنٹ کا رہا ہے، اس کے خلاف 8 سے 10 کیسز اینٹی کرپشن کے وہ رہے ہیں، اور ملزم رہا ہے وہ، اور ہی ڈائریکٹر۔ یہ بہت بڑا علمی، یہی اپروچ ہے جس کے نتیجے میں یہ ملک آج یہاں پر پہنچے۔ ناظرین، اشد ضرورت ہے کرپشن کے خلاف کڑا احتساب، لیکن اس احتساب کے لیے ایک صحیح معنوں میں خود مختار اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم چاہیے۔ ناظرین، یہاں پر ایک بریک لیں گے، اور بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ پاور سیکٹر میں کس طریقے کے ساتھ عوام کو اور قومی خزانے کو نوچا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ڈالر کی قدر میں مسلسل اضافہ آخر کب رکے گا۔ اسٹے ود اس۔